अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन पर आज आते जुल्फ़कार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। क्या आज बुशरा बीबी की गिरफ्तारी का दिन है? नैब ने इस हवाले से क्या फ़ैसला किया है और क्या हिकमत अमली बनाई है, ये एक्सक्लूसिव तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर एक ऐसा ऑपरेशन होने जा रहा है कि रहेगा नाम अल्लाह का, कोई नामालूम जो है वो नामालूम नहीं रहेगा, सब कुछ मालूम हो जाएगा। और साइफ़र के हवाले से भी हुकूमत ने एक अहम फ़ैसला किया है। ये तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे, मगर इससे पहले कि अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं जी बुशरा बीबी का। बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ भी इस वक्त बहुत सारे मुकदमात हैं और इमरान खान साहब के बारे में भी पहले यही कहा जाता था कि जी वो पता नहीं गिरफ़्तार क्यों नहीं हो रहे, होंगे या नहीं होंगे। बहुत सारे मुकदमात में वो ज़मानतों पर थे, आए दिन उनकी ज़मानतें चल रही होती थी, आए दिन उनके वारंट गिरफ़्तारी निकलते थे, पुलिस जाती थी, आगे से मज़ामत होती थी, वो गिरफ़्तार नहीं कर पाते थे और कई दफ़ा गिरफ़्तार उनको नहीं भी किया जाता था। वो इस्लामाबाद में भी आते थे और अदालतों में पेश होते थे, लेकिन उनको गिरफ़्तार नहीं किया जाता था। उनको जैसे फैसिलिटेट किया उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर ता बंदयाल ने, वो भी आपके सामने है। लेकिन हम आते हैं अपने मुद्दे के ऊपर, बुशरा बीबी के ऊपर। बुशरा बीबी के हवाले से भी कुछ ऐसी चीज़ें ही चल रही हैं अभी तक कि बुशरा बीबी पता नहीं गिरफ़्तार होंगी या नहीं होंगी। गुज़श्ता 3-4 रोज़ से पाकिस्तान के बहुत सारे जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि अब बुशरा बीबी की गिरफ़्तारी का वक्त आ गया है और अब उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। किस केस में? नैब के अंदर आज उनकी पेशी है। अलकादिर ट्रस्ट केस आप इसको कह लें, या वो बरतानिया से 190 मिलियन वाला पाउंड वाला केस है, उसका वो टाइटल दे लें। बहरहाल एक केस एक ही है जो मलिक रियाज को पैसे वापस कर दिए गए थे जो उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग करके बरतानिया में अपनी रकम भेजी थी, प्रॉपर्टी खरीदी थी। वो बरतानिया की हुकाम ने वो सारा कुछ सीज़ करके वो पैसा पाकिस्तान का कौमी ख़जाने में जमा कराने के लिए हुकूमत पाकिस्तान को भिजवा दिया था। लेकिन इमरान खान साहब ने कमाल सखावत का मुजाहरा करते वो पैसा वापस मलिक रियाज को लौटा दिया, जो मलिक रियाज ने किसी और मादे में सुप्रीम कोर्ट के अंदर जमा करा दिए, जो कि उन्होंने वैसे भी जमा कराने थे। खैर उसके बाद फिर पता चला कि जी वो ऑडियो वगैरह भी आई कि वो हीरे की अंगूठियाँ और इतने कैरेट और इतने कैरेट। फिर अलकादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी वाला मामला, कितने 100 कनाल ज़मीन दी गई, उनके नाम पे ट्रांसफ़र की गई ट्रस्ट के नाम पे, जिसके जो ट्रस्टी थे इमरान खान और बुशरा बीबी थे। और फिर उसके बाद बनी गाला में भी ज़मीन दी गई, वो फरागोगी के हवाले से है कि उनको भी कोई 250 कनाल गालबन ज़मीन वहाँ पर दी गई। फिर मलिक शहजाद अकबर जो बैरून मुल्क हैं उनका भी नाम आया कि उन्होंने भी मुबैना तौर पे इसमें से अपना हिस्सा लिया। लेकिन ये सारा केस जो है इस वक्त नैब में ज़ेर समात है और आज जो है जब आप ये व्लॉग देख रहे होंगे उस वक्त तक बुशरा बीबी जो है वो मुमकिन है पेश हो चुकी हैं और जो भी उसे कहते हैं ना कटी कटा खुलना वो निकलना है वो निकल गया हो। अच्छा, हमारे ज़राए के हवाले से अगर आपको बताएं कि नैब से हमें क्या खबरें मिली, उससे पहले ये बता दें कि बुशरा बीबी के बारे में ये पता चला कि उनको इस बात का पूरा यकीन है कि आज वो गिरफ़्तार हो जाएंगी। अब वो आने से खौफज़दा हैं। पिछली दफ़ा उन्होंने आने से इनकार कर दिया था, एक दरख्वास्त भिजवा दी थी कि जी मैं नहीं आ सकती, इसकी डेट आगे कर दी जाए, और फिर वो डेट आज की हो गई। आज बुशरा बीबी आती हैं नहीं आती हैं, अगर वो आती हैं तो उनको गिरफ़्तार किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, ये आपके साथ हम शेयर कर लेते हैं। जनाब, नैब के अंदर से हमारे जो ज़राए हैं उन्होंने हमें कुछ मालूमात दी हैं इस हवाले से, और ये बताया गया कि नैब की जो हिकमत अमली है उसके मुताबिक बुशरा बीबी को इस तरह से गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा, क्योंकि इस मुकदमे के अंदर पहले बुशरा बीबी ने ज़मानत करवाई थी और फिर अदालत के अंदर नैब के प्रोसिक्यूटर ने ये बयान दिया था कि जी इनकी हमें गिरफ़्तारी की फ़िलहाल कोई ज़रूरत नहीं है, तो इस वजह से वो दरख्वास्त से ज़मानत निपटा दी गई थी। सो बुशरा बीबी इस मुकदमे में इस वक्त ज़मानत पर नहीं है। लेकिन जब ये दरख्वास्त से ज़मानत निपटाई जाती तो उस वक्त भी बुशरा बीबी के वकला ने एतराज़ किया था कि जी ये तो कह रहे हैं कि अभी हमें ज़रूरत नहीं है, कल वो फिर किसी वक्त कर लेंगे। तो नैब के प्रोसिक्यूटर ने कहा था जी बात की हम जिम्मेदारी नहीं ले सकते, मुमकिन है पोजीशन बदल जाए। और अब ये खबरें आ रही हैं कि बुशरा बीबी जो हैं वो गवाह के बजाय जो है वो अब इस मुकदमे में मुलज़मा के तौर पर पेश हो रही हैं। तो आज अगर वो पेश होती हैं तो नैब की जो हिकमत अमली है हमारे ज़राए के मुताबिक वो ये है कि आज बुशरा बीबी को गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा। इस हवाले से जो हिकमत अमली बनाई गई है वो ये बनाई गई है कि बिला वजह कि कोई शोर शराबा हो कि जी नैब ने कोई धोखा दिया, कोई चक्कर दिया, बुशरा बीबी की पहले दरख्वास्त ज़मानतें वापस कराई, अब उनको गिरफ़्तार कर लिया। तो फ़ैसला ये किया गया कि नैब अपने तौर पर कोई कार्रवाई नहीं करेगा। बुशरा बीबी अब जब मुलज़मा के तौर पर पेश होंगी तो उनको पता तो चल जाएगा कि अब मैं मुलज़मा हूँ, तो मुमकिन है कि वो इस हवाले से कोई अबूरी ज़मानत कबल गिरफ़्तारी के लिए अप्लाई करें, तो वो ज़मानत चलने दी जाएगी और अदालत के फ़ैसले का इंतज़ार किया जाएगा। अगर अदालत बुशरा बीबी की ज़मानत कन्फर्म नहीं करती और उनको उनकी अबूरी ज़मानत के कबल गिरफ़्तारी जब अगली डेट होगी
تو اس پر ان کی اگر وہ کینسل ہو جاتی ہے تو تب نیب گرفتار کرے گی. تو نیب جو ہے یہ بشریٰ بی بی کی گرفتاری کا بوجھ اپنے کندھے پر نہیں رکھنا چاہتی. نیب جو ہے وہ بشریٰ بی بی کی گرفتاری کی جو سارا معاملہ ہے وہ عدالت کے اوپر ڈالنا چاہتی ہے کہ عدالت یہ فیصلہ کرے کہ بشریٰ بی بی کو گرفتار کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے. لیکن بہرحال بشریٰ بی بی کی جگہ کوئی بھی ہوگا, اس کو جب یہ پتہ ہوگا کہ اس کی اب وہ ملزمہ ہیں, وہ اب گواہ کی حیثیت ان کی نہیں ہے, تو وہ عبوری ضمانت کے لیے تو آبویسلی کوشش کریں گی. تو اس کے بعد پھر یہ معاملہ طے ہوگا. ابھی تک ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ بشریٰ بی بی کی گرفتاری کا کوئی فیصلہ گزشتہ شب رات گئے تک تو نہیں ہوا تھا. اچانک کوئی ہو جائے تو ہم کچھ کہہ نہیں سکتے, لیکن بہرحال اس کا فی الحال کوئی ایسا امکان نظر نہیں آتا, کیونکہ ہم نے آپ کو نیب کی جو پالیسی ہے, جو پلاننگ ہے, وہ آپ کو بتا دیا کہ ان کو نہیں گرفتار کرنا چاہتے اور کیوں نہیں کرنا چاہتے اور کس صورت میں ان کو گرفتار کیا جائے گا. اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں جناب. اگلی خبر یہ ہے سائفر کے حوالے سے. کل سائفر کا کیس ہے, جیل ٹرائل کو عمران خان صاحب نے چیلنج کر رکھا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر, اور ان کا جو جیل ٹرائل ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے وزارت قانون کے ایک نوٹیفیکیشن کے تحت, ایک NOC کے تحت, کہ جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں اگر جیل کے اندر ٹرائل ہو تو جو جج ہیں ابو الحسنات ذوالقرنین ان کی جیل میں جا کے سماعت کرتے ہیں. ابھی یہ معلوم ہوا ہے کہ وفاقی کابینہ نے عمران خان کے سیکیورٹی خدشات کی وجہ سے جیل ٹرائل کی منظوری دے دی ہے. اب ان کا جو جیل ٹرائل ہے وہ باقاعدہ کابینہ کے ایک فیصلے کے تحت کیا جائے گا, اور یہ کہا گیا کہ ان کی جان کو چونکہ خطرات لاحق ہے. خود عمران خان صاحب مطلب جتنے پچھلے مقدمات تھے جب وہ باہر تھے تو ان کا یہی ایک مدعا ہوتا تھا کہ جی میں کچہری میں یا عدالت میں جا کے پیش نہیں ہو سکتا کیونکہ جناب میری جان کو خطرہ ہے. ان کے وکیل بھی کہتے تھے کہ جی خان صاحب کی جان کو بڑا خطرہ ہے جناب, ادھر کچہری میں بڑا رش ہوتا ہے, بڑا مسئلہ ہوتا ہے. کبھی کہتے ہیں پولیس والے مار دیں گے, کبھی کہتے ہیں کوئی ایجنسی مار دے گی, کبھی کہتے ہیں جی پتہ نہیں کوئی دہشت گرد مار دے گا. خان صاحب بھی وہ آگے پیچھے لوہے کی پلیٹیں لے کر اور سر پہ وہ پتہ نہیں وہ کالے رنگ کی بالٹیاں یا ٹوکریاں جو بھی کر کے وہ پھرتے تھے. تو اب جیل کے اندر تو وہ بڑے سیکیور ہیں, تو اب ان کی تو سیکیورٹی کا مسئلہ ہی نہیں ہے ان کی پبلک موومنٹ کا. تو بہرحال یہ پالیسی ہوتی ہے کہ جب بندہ باہر ہوتا ہے تو کہتا ہے نہیں میں سیکیورٹی کی وجہ سے پیش نہیں ہو سکتا, اور جب وہ بندہ گرفتار ہو کے آ جائے کہ ٹھیک ہے آپ کا ٹرائل ہم جیل کے اندر کر لیتے, کہتے نہیں میں نے عدالت ہی پیش کرو. یہ بہرحال جو بھی ہے, لیکن پہلے یہ ایک نوٹیفیکیشن تھا, نوٹیفیکیشن کو کینسل کرنا یا اس کے خلاف فیصلہ دینا اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے نسبتاً آسان تھا. لیکن اب وفاقی کابینہ کا فیصلہ ہے تو پھر اب اسلام آباد ہائی کورٹ اس معاملے کا بہت زیادہ گہرائی سے اور باریک بینی سے جائزہ لے گی, تو پھر فیصلہ وہ کر سکے گی کہ عمران خان کی جو درخواست ہے اس کو ایکسیپٹ کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے جیل ٹرائل والی کو, کہ اس کو اوپن ٹرائل کیا جائے. اچھا جناب اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں جو میں نے عرض کی آپ سے کہ جناب اب ایک بہت بڑا گرینڈ آپریشن ہونے والا ہے, یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ شروع ہو چکا ہے, اور ایسا کریک ڈاؤن ہوگا کہ رہے گا نام اللہ کا, اور کوئی نامعلوم جو ہے وہ نامعلوم نہیں رہے گا, سب معلوم ہوگا. معاملہ یہ ہے جناب کہ 9 مئی والے جو مقدمات تھے ان کے اندر بہت سارے لوگ گرفتار ہیں اور جیلوں کے اندر کچھ لوگوں کی ضمانتیں بھی ہو گئیں. لیکن 9 مئی کے اب جتنے FIR ہیں ان کے اندر یہ ہے نا کہ فرض کریں ایک FIR ہے کسی ایک واقعے کی, کسی ایک جگہ پر حملے کی, تو اس میں کچھ لوگ تو نامزد ہیں, وہ زیادہ تر نامزد لوگ تو گرفتار ہیں, اور اکا دکا جو ہیں وہ فرار ہیں, لیکن زیادہ جو تعداد ہے وہ گرفتاروں کی ہے. لیکن اس کے ساتھ فرض کریں کہ ایک جگہ پہ 150 لوگوں نے حملہ کیا, اس کے اندر 20 لوگ جو ہیں وہ نامزد ہیں, جبکہ 130 جو ہیں وہ نامعلوم افراد ہیں. تو اب اسی طرح ہر مقدمے میں اسی طرح یہ تقریباً 200 سے زائد جگہوں پہ یہ واقعات ہوئے ہیں, تو تمام جگہوں پہ اتنے ہی مقدمے بھی درج ہیں. تو 200 سے زائد مقدمات کے اندر جتنے نامعلوم ہیں ان کے حوالے سے اب ڈائریکشن یہ ہے کہ سب معلوم کریں, کوئی بندہ جو کہ اس کیس کے اندر انوالو ہے وہ بچنا نہیں چاہیے. تو اب ایک گرینڈ آپریشن شروع ہو رہا ہے جگہ جگہ, اب پورے پاکستان کے اندر جہاں جہاں پہ FIR درج ہیں, جو ملزمان تھے, اب مزید جیو فینسنگ کا کام بھی کیا جا رہا ہے, کچھ کر لیا گیا ہے, کچھ ان سے لسٹیں نکال لی گئی ہیں, کچھ گرفتار لوگوں سے جو مزید تفتیش سے جو معلوم ہوئے ہیں کہ دیگر لوگوں کے نام, وہ تمام نامعلوم اب معلوم ہونے جا رہے ہیں, اور تمام نامعلوم افراد کو بھی گرفتار کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.